मेरा घराना, मिलजुल कर हम साथ रहेंगे। मैं और मेरा घराना, मिलजुल कर हम साथ रहेंगे। प्रोग्राम मिसाली घराना में मैं ज़हूर कैल्वन और महक साबर आपको खुशामदीद कहते हैं। यसुल मसीह के बाबरकत और जलाली नाम में आपको हमारा बहुत बहुत सलाम कबूल हो। मुझे उम्मीद है कि ये प्रोग्राम आपकी उमंगों और आपकी उम्मीदों पर पूरा उतर रहा होगा। फिर भी हमारी ख्वाहिश है कि आप अपने कमेंट्स और अपनी राय ज़रूर हमें दिया करें ताकि ये प्रोग्राम आपकी ख़ानदानी ज़िंदगी को मज़ीद निखार सके। और अगर आप किसी ख़ास मौजू पर बात करना चाहते हैं, उसकी रहनुमाई हासिल करना चाहते हैं, तो ज़रूर हमें लिखें ताकि हम उस पर भी बात कर सकें, ताकि ये प्रोग्राम और ज़्यादा आपकी उमंगों पर, आपकी आरजुओं पर पूरा उतर सके। मैं उम्मीद करता हूँ कि आज का प्रोग्राम भी आपको ज़रूर पसंद आएगा। और आज एक ख़ास मौजू जिस पे हम बात करने जा रहे हैं वो है हमारी ख़ानदानी ज़िंदगी पर इंटरनेट का और सोशल मीडिया के क्या असरात हैं। थैंक यू सो मच सर टॉपिक को इंट्रोड्यूस करवाने के लिए। और जब हम बात करते हैं सोशल मीडिया की तो हम कहते हैं ये एक ऐसी इन्वेस्टमेंट है जहाँ पर एनर्जी और टाइम को स्पेंड करके हम बहुत सारी मालूमात जो है वो हासिल करते हैं। आज के जदीद दौर में सोशल मीडिया अपनी नौयत का एक खासा अच्छा और दिलचस्प प्लेटफॉर्म है और इसका ख़ानदानी ज़िंदगी के साथ क्या ताल्लुक़ है, इस टॉपिक को जो है वो हम मज़ीद एक्सप्लोर करेंगे। इस टॉपिक पर गुफ्तगू और बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सर अमजद परवेज़ और उनकी अहलिया अंजुम अमजद, जो कि बाय प्रोफेशन जो हैं वो एक टीचर हैं और इसके साथ साथ स्कूल मैनेजमेंट और संडे स्कूल मैनेजमेंट में ख़ासा तजर्बा रखती हैं। आज हम देखेंगे कि इनके अकॉर्डिंग सोशल मीडिया का क्या इम्पेक्ट है और किस तरीके से ये ख़ानदानी ज़िंदगी पर असर रखता है। और अगर मैं जनाब अमजद परवेज़ साहिल साहब की बात करूं तो अमजद परवेज़ साहिल साहब एक पढ़े लिखे शख्स हैं और ख़ास तौर पर आप एक लिखारी हैं, राइटर हैं, आप शायर हैं, आप टूरिस्ट हैं और इसके साथ साथ आप अज़म टेक्नोलॉजी के मालिक और इसके सीईओ भी हैं। इंटरनेट टेक्नोलॉजी के साथ इनका बहुत गहरा ताल्लुक़ है और इस पर ये खूब दस्तरस भी रखते हैं। मैं चाहूँगा कि आज की गुफ्तगू में अमजद परवेज़ साहिल साहब और उनकी अहलिया अंजुम अमजद साहिबा ये भी हमारे साथ शामिल रहें। मैं आप दोनों को फिर से खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आज की गुफ्तगू हम सब के लिए और हमारे सुनने वालों के लिए, देखने वालों के लिए बहुत मुफीद रहेगी। तो अमजद साहब आज की गुफ्तगू शुरू करते हैं। मैं चाहता हूँ कि इंटरनेट और सोशल मीडिया इसकी टेक्नोलॉजी के बारे में हमें पहले बताएं। थैंक यू वेरी मच। आपने मुझे यहाँ पर कॉल किया है इसके लिए, तो इट्स माय प्रिविलेज टू हैव अ डिस्कशन विद यू। जहाँ तक सोशल मीडिया की बात है तो आज की दुनिया में सोशल मीडिया के बगैर हमारी जो दुनिया है वो नामुकम्मल है। हमारी मौजूदा जो दुनिया है वो दो हिस्सों में तकसीम हो चुकी है। एक ये है कि हम सिटीज़न हैं। सिटीज़न का मतलब है कि हम जिस जगह रह रहे हैं वो उसकी बाउंड्रीज़ हैं। सो जो बाउंड्रीज़ के अंदर हम रहते हैं, यानी कंट्रीज़ के अंदर जब रहते हैं तो उसको हम ये कहते हैं कि हम इस मुल्क के शहरी हैं, यानी सिटीज़न हैं। और जो इंटरनेट है इसने वो बाउंड्रीज़ जो है ना उनको ख़त्म कर दिया है और अब हम एक ऐसे मुल्क में रहते हैं जो बाउंड्री लेस है। इसीलिए इसको कहते हैं ग्लोबल विलेज। इसको इसलिए ग्लोबल विलेज कहते हैं। और वो जो ग्लोबल विलेज है उसके फिर आगे पार्शली कंट्रीज़ बने हैं। हम कुछ देर के लिए इसको सोशल मीडिया को कंट्रीज़ कह देते हैं। अगर हम ग्लोबल विलेज के शहरी हैं तो फिर हम सिटीज़न नहीं कहलाएंगे, हम कहलाएंगे नेटिज़न। क्यों? क्योंकि जो नेट के ऊपर हैं और रहते उनको हम नेटिज़न कहते हैं। अब वो नेटिज़न जो है यानी ग्लोबल विलेज में जब हम रहते हैं तो उसमें फिर आगे उसको डिवाइड कर दिया है डिफरेंट नेटवर्क्स में। मिसाल के तौर पे हम एक मुल्क है जिसको हम कहते हैं फेसबुक। तो फेसबुक जो है उसका जो शख्स फेसबुक का मेंबर है, यानी जिसने अपना अकाउंट फेसबुक के ऊपर बनाया है, ये सोशल मीडिया का एक नेटवर्क है, सोशल नेटवर्क जिसको हम बोलते हैं।
सो उसमें फ़र्ज करें कोई शख्स पाकिस्तान का है और जापान का है और इंडोनेशिया का है और इंडिया का है और चाइना का है, ये सारे एक ही मुल्क के शहरी हैं जिसको हम कहते हैं सोशल नेटवर्क के मेंबर होना। सो फेसबुक जो है वर्चुअल कंट्रीज़ हैं जिसमें हम नेटिज़न के तौर पे हैं, हम शहरी हैं फेसबुक के। अगर कोई शख्स ट्विटर जिसको एक्स कहते हैं, अब जो नया नाम एक्स है, जो उसके ऊपर जिसका अकाउंट है, अब ये भी बियॉन्ड द बाउंड्रीज है। सो बीइंग अ नेटिज़न हम डिफरेंट जो कंट्रीज़ हैं वर्चुअल कंट्रीज़ जिसका नाम हमने स्पेसिफिकली सोशल नेटवर्क्स रखा हुआ है, जैसे फेसबुक है, एक्स है यानी ट्विटर जिसको हम बोलते हैं, और पिंटरेस्ट है, या इसमें आप टिकटॉक है, बटरफ्लाई है, और दीगर बहुत सारे हैं। इसमें जो है वो इंस्टाग्राम है, ठीक है, जो पॉपुलर है यंगस्टर में। वैसे तो इसके ऊपर अब इसको कमर्शियली भी क्योंकि यूज़ किया जाता है, तो इसको डिविजन्स की हैं डिफरेंट अपने प्रोफेशंस के मुताबिक। सो हम उसके फिर मेंबर हैं। उसके आगे फिर इसकी मज़ीद डिविजन्स हायरार्की बनती है, जिसमें फिर हम उसको अपने शोबा के हिसाब से, अपने इंटरेस्ट के हिसाब से डिवाइड कर देते हैं। सो दिस इज़ कॉल्ड द नेटवर्क या सोशल मीडिया नेटवर्क। सर, जैसे कि आप हमें बता रहे थे कि किस तरीके से हम सिटीजन से जो है वो नेटिजन की तरफ आए हैं और किस तरीके से इंटरनेट ने हमें जोड़ दिया है, ग्लोबल विलेज की फॉर्म में जो है वो हमें ले आए हैं। सर, काइंडली हमें ये बताइएगा कि किस तरीके से सोशल मीडिया की ज़िंदगी ने हमारी ख़ानदानी ज़िंदगी को मुतासिर किया है। देखिए, कोई भी इन्वेंशन है दुनिया में जब भी हुई है, उसने इंसानों की ज़िंदगी को मुतासर तो किया है, नेगेटिवली एंड पॉजिटिवली। तो जो सोशल मीडिया है ये भी चूँकि एक तरह की इन्वेंशन है और इसने हमारी ज़िंदगियों पे कोई बदलाव कोई लेके आई है। सो उस बदलाव में हुआ तो इस तरह है कि हम जो फैमिलीज़ हैं, ख़ानदान हैं, उनमें भी एक छोटे छोटे सर्कल बन गए हैं अब। सो ये चूँकि मशीन है और सचमुच इसको मशीन कहते हैं, वर्चुअल मशीन है, कोडिंग बेस्ड है। सो इस मशीन ने हमारे जज्बात को बहरहाल कहीं ना कहीं मुतासर किया है, क्योंकि इसके मुतासर होने की वजह यह है कि एक फैमिली में बैठे, एक कमरे में बैठे हुए 4 लोग 4 नेटवर्क्स के साथ जुड़े होते हैं, यानी दुनिया के साथ वो जुड़े होते हैं, लेकिन आपस में उनकी जो डिस्कशन है, जो गुफ्तगू है, जो इंटरेक्शन है, वो बहरहाल मुतासर तो हुआ है उससे। अच्छा, अब ये अगर ये मुतासर हुआ है तो इसका कमबैक कैसे किया जा सकता है? इसका कमबैक मुमकिन है। उसके लिए ये है कि ये डिपेंड करता है कि हमारी फैमिली की बॉन्डिंग कैसे है। अगर हमारी बॉन्डिंग जो है वो बड़ी फ्रेजाइल किस्म की है, यानी जिसमें हम ऑलरेडी ही किसी बात में मुशावरत नहीं करते या कम करते हैं या ना होने के बराबर करते हैं, तो फिर कोई एक थर्ड पार्टी आएगी, जैसे कि सोशल मीडिया है, ये थर्ड पार्टी के तौर पे आ रहा है। उसने हमें वो जो सेपरेशन थी या एक सेपरेट करने की थी, उसको तकवीयत दे दी है, अब उसको ताकत दे दिया है, हमें मदद कर दी है कि हम एक दूसरे से अलहदा हो जाएं। और यही वजह है कि हम एक घर में रहते हुए कभी कभी हम आपस में बात नहीं करते, बल्कि बहुत दफ़ा हम नहीं भी करते, और जबकि नोटिफिकेशन हम हर 5 मिनट बाद देखते हैं। अब जैसे आप बता रहे हैं कि इसके ख़ानदानी असरात जो हैं वो काफ़ी हमें नज़र आते हैं, क्योंकि इसके असरात जो हैं वो पड़ते रहे हैं। दुनिया की कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसके असरात मनफी भी हों और सिर्फ मनफी हों, उसके जो है मुस्बत भी हैं। सो इसके मनफी असरात पहले अगर डिस्कस कर लेते हैं तो उसमें हमें कहीं ना कहीं स्प्लिट किया है इसने, ये मनफी है इसके बहरहाल, जिसने हमें अकेला किया है, ठीक है। लेकिन दूसरी साइड पे इसने हमें एम्पावर भी किया है उन चीज़ों को, उन रिचुअल्स को जो कई दहाइयों से, नस्लों से हमारे दरमियान थे। इस सोशल मीडिया पे चूँकि एक द फ्लड ऑफ नॉलेज है, तो उसने हमें बहरहाल कहीं ना कहीं रैशनलाइज भी कर दिया है। अच्छा, मैं ये कहना चाहता हूँ कि जब आप ये कह रहे हैं कि इसने हमें स्प्लिट कर दिया है, हमें अलग-अलग कर दिया है, शायद मैं इसको इस तरह से बयान कर सकता हूँ या समझ सकता हूँ कि जब हम इकट्ठे बैठे हैं, बेशक हम ख़ानदानी तौर पर इकट्ठे बैठे हैं, तो भी देखा जाता है कि बाप के पास अलग अपना एक मोबाइल फ़ोन और अलग से बैठा हुआ है, माँ के पास अलग है, बेशक उसमें वो अपने पसंद की चीज़ें देख रही है। इसी तरह हर बच्चे के पास भी अलग अलग है। और आपकी बात यहाँ हमें साफ नज़र आती है कि ख़ानदान स्प्लिट हो गया है, ख़ानदान इकट्ठा नहीं बैठ रहा।
اکٹھا بیٹھے ہوئے بھی وہ علیحدہ علیحدہ ہے. تو یہ واقعی ایک منفی اثر ہے. اس کا کوئی ہم مثبت اثر بھی اس طرح سے لے سکتے ہیں؟ دیکھیں کمپاؤنڈ افیکٹ ہے ایک ہوتا کہ ہم جب کسی سے علیحدہ ہوتے ہیں تو لگتا ایسے ہے کہ ہم علیحدہ ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے، ہم کچھ دیر پہلے کے علیحدہ ہو گئے ہوتے ہیں کہیں نہ کہیں. لیکن اس کا پازیٹیو پہلو دوسری سائڈ پہ یہ بھی ہے کہ ہم کبھی کسی کا ویٹ کرتے ہیں نا. آپ نے بھی ایسے کیا ہوگا. پہلے دور میں ایسے تھا کہ جب کوئی ہمیں کہتا تھا جی کہ ہم آپ کو 12 بجے ملنے آ رہے ہیں تو ہم اس کا فرض کریں انتظار کرتے تھے. تو اس وقت ہم اس صورت میں مرحلہ ایسے کرتا ہوں، میرے ساتھ بہت سارے ہم خیال لوگ ایسے ہی کرتے ہوں گے. وہ کتاب پڑھتے تھے، تو وہ کتاب چونکہ پڑھتے تھے تو انتظار میں کتاب پڑھتے تھے. آج کل ہم انتظار میں نیٹ سرفنگ کرتے ہیں. سو اس نے ہمیں تھوڑا سا اس حوالے سے ہماری آئسولیشن کو ڈیکریز بھی کیا ہے کہ اگر آپ آ رہے ہیں، آپ نے 12 بجے کا ٹائم دیا، میں 11 بجے میں بیٹھا یہاں پر کوئی اس میں سے کوئی ویڈیو نکالوں گا. اگر میرا مزاج انفارمیشن لینے کا ہے تو میں انفارمیٹیو ویڈیو نکالوں گا اور اس کو دیکھوں گا. سو اس نے پازیٹیولی ہمیں کہیں نہ کہیں بوسٹ بھی کیا ہے، بوسٹ بھی کیا ہے ایک طرح کا. اچھا، یہ ساری باتیں آپ نے کہا درست ہیں، لیکن اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے کہا کہ یہ ایک طرح سے مثبت بھی ہے. یس پازیٹیو اس طرح سے ہے کہ اس نے ہمیں بہت کچھ اور بھی دیا ہے. یس لیکن ہم یہ کیا سمجھ سکتے ہیں کہ خاندانی طور پر یہ ہمارے لیے بہتر ہے؟ خاندانی طور پر دیکھیں کوئی چیز بھی انڈسپلن ہوگی تو وہ خراب ہوگی، ڈسپلن میں آئے گی تو ٹھیک ہو جائے گی. اگر ہم خاندانی طور پہ سوشل میڈیا کا استعمال، ہمارا ایک فیملی باؤنڈ ہے جس میں میرے جو بہن بھائی ہیں وہ دنیا میں سمجھ لیں پھیلے ہوئے ہیں، کوئی یورپ میں ہے، کوئی کہیں ہے. اب ہم نے ایک فیملی باؤنڈ بنایا، ہم وہاں پر اپنے پرابلم یا اپنے فیلنگز شیئر کرتے ہیں. آپ ذرا تصور کریں کہ آپ 10 سال پہلے جب ہم فیکس پہ 20 سال پہلے فیکس پہ بات کرتے تھے تو ہماری جو بانڈنگ تھی اس میں کتنا گیپ تھا، اور بایولوجیکل گیپ بھی کئی دفعہ پڑ جاتا تھا یا کوئی اس طرح کا بھی کہ ہم ایک دوسرے کی شکلیں بھول جاتے تھے. آج ہم وہ سامنے نکال کے تو اس پہ ویڈیو چیٹ کر رہے ہوتے ہیں، بات کر رہے ہوتے ہیں. اب ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے ہم ایک دوسرے سے دور ہوئے، اب تو ہم ایک دوسرے کے قریب ہو گئے. تو فیملیز کو اس نے کہیں نہ کہیں ان ادر ورڈز جوڑا بھی ہے. ہم اس کو یہ بالکل ہی نہیں ٹوٹل پورا کا پورا کہہ سکتے کہ اس نے ہمیں آئسولیٹ کیا. سر آپ کی بات کو ہی اپریشیٹ اور ایکسٹینڈ کرتے ہوئے میرا اگلا کویسچن جو ہے وہ میڈم سے ہے کہ میڈم مجھے یہ بتائیے گا کہ جیسے سر نے کہا کہ ہم لوگ جو ہیں وہ فیملی وائز جو ہے وہ ڈسٹینٹ ہوئے ہیں لیکن ورچوئل گراؤنڈ پہ ہم نے کنیکٹ کیا ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ دنیا کے ساتھ تعلق بناتے بناتے کہیں ہم اپنے خاندان کے وقت کو بہت پیچھے نہیں چھوڑا ہے؟ ٹھیک ہے، اس میڈیا کے ذریعے سے ہمیں بہت کچھ ملا بھی ہے، ہم نے بہت کچھ کھویا بھی ہے. لیکن دیکھیں جہاں پہ یہ دیکھا جاتا ہے کہ کسی چیز کا بھی کوئی بھی استعمال ہے وہاں پہ ہمیں اس کا نقصان بھی ہوتا ہے اور کہیں نہ کہیں اس کا فائدہ بھی ہوتا ہے. اگر ہم کسی چیز کا بہت زیادہ استعمال کریں گے تو وہ ہمارے لیے کیا ہوگا، نقصان کا باعث بنے گا. اگر ہم اس کو روٹین کے مطابق استعمال کرتے رہیں تو ہمارے لیے فائدہ بھی ہو سکتا ہے اور ہمارے لیے اس کا جو پازیٹیو پوائنٹ ہے وہ بھی ہمارے سامنے آ سکتا ہے. جی میڈم، جیسے ہم سوشل میڈیا کی بات کر رہے ہیں تو ہم بات کر رہے ہیں فریڈم آف سپیچ کی، فریڈم آف ایکسپریشن کی اور فریڈم آف چوائسیز کی. تو آپ کو نہیں لگتا کہ اگر آپ کھل کے اپنے بچے کو جو ہے وہ اپنی بات بتا سکیں اور آپ کا بچہ بھی کھل کے آپ سے اپنی بات کر سکے تو آپ ایک سیم پوائنٹ پہ جو ہے وہ بات کریں گے اور سیم انٹرسٹ پہ جو ہے وہ آپ لوگ بات کر سکتے ہیں، اور جب سیم انٹرسٹ پہ بات کریں گے تو آپ ایک ہی اسکرین پہ ایک ہی ٹائم پہ زیادہ ٹائم اسپینڈ کر سکتے اپنے بچے کے ساتھ. میں اپنے بچوں کے ساتھ اپنی ہی بات بتاتی ہوں، اپنے گھر کی، اپنی فیملی کی، اپنے بچوں کے ساتھ، کہ جب میرے بچے چھوٹے تھے تو میں بذات خود بھی ایک ٹیچر تھی، جوائنٹ سسٹم فیملی بھی تھا، سب کو دیکھنا ہوتا تھا. لیکن پھر بھی میں کیا کرتی تھی کہ میں اپنے بچوں کے لیے ٹائم نکالتی تھی، ان کے ساتھ بیٹھ کے میں ان کے ساتھ کارٹون بھی دیکھتی تھی، ان کے ساتھ میں یہ جو ہماری پروڈیگل سنز اور موساز اور یہ ساری موویز جو ہے نا، میں ان کے ساتھ ایک ٹائم رکھتی تھی کہ مجھے اب یہ کام کرنا ہے، آپ نے اس میں اپنا ہوم ورک کرنا ہے، آپ نے اس میں اپنا دوسرا کام کرنا ہے، میں نے اپنا یہ کرنا ہے، میں نے ٹیوشنز پڑھانی ہے. اور جب ہم اکٹھے بیٹھیں گے پھر ہم موویز دیکھیں گے، پھر ہم کارٹونز دیکھیں گے. تو اس طرح سے میں اپنے بچوں کے ساتھ اس طرح ان کا ٹائم جو تھا وہ اسپینڈ بھی کرتی تھی، اور ان کو گیم وغیرہ کھیلنی ہوتی تھی وہ بھی ان کے ساتھ میں کھیلتی تھی، فزیکل بھی ان کے ساتھ باہر بھی لے کے جاتے تھے.
یہ ہے کہ ایک چیز کا ایک جو ہوتا ہے نا وہ ٹائم مقرر ہونا چاہیے. جی. اگر سوشل میڈیا ہماری زندگی میں آیا ہے تو اس کے لیے بھی ہمیں اس کے لیے ایک علیحدہ ٹائم نکالنا ہے. ہمیں اپنی فزیکل ایکسرسائز کے لیے ایک علیحدہ ٹائم نکالنا ہے. اگر ہم نے اپنی فیملی میں بیٹھنا ہے, مل کے بات کرنی ہے, تو اس کے لیے بھی ہمیں ایک ٹائم نکالنا پڑے گا اور ہمیں یہ سارا کچھ کرنا ہے. جی. اسی لیے ہماری ایک کامیاب زندگی ہو سکتی ہے. میڈم آئی ریئلی اپریشیٹ یور تھاٹ, اور یہ بلکہ ہمارا پیغام ہے عام عوام کے لیے اور اسپیشلی مدرس کے لیے کہ کتنا ضروری ہے آپ کا اپنے بچوں کے ساتھ وقت گزارنا. اور اس میں ایک بڑی اچھی چیز جو سوشل میڈیا کے حوالے سے ہو سکتی ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنے بچوں پہ چیک اینڈ بیلنس رکھ سکتے ہیں. اکاؤنٹیبلٹی ہے کہ آپ کے بچے کیا دیکھ رہے ہیں, کب دیکھ رہے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ سوشل میڈیا پہ کچھ ایسا دیکھنا جس کے بارے میں وہ دوبارہ صحیح طریقے سے سمجھ نہیں سکتے, تو اگر آپ اپنی مدر کے ساتھ, اپنے فادر کے ساتھ, اپنے سبلنگس کے ساتھ جو ہے وہ وقت اسپینڈ کریں گے تو بہت ساری چیزوں کو سمجھنا آپ کے لیے آسان ہو جاتا ہے. امجد صاحب, ہم پھر آتے ہیں سوشل میڈیا پہ. تو سوشل میڈیا نے کیا ہمارے سوشل نیریٹو پہ بھی کوئی اثر ڈالا ہے؟ سوشل میڈیا نے ہمارے جو سوشل نیریٹو ہے اس پہ تو بہت زیادہ اثر ڈالا ہے. ہم ایک طرح کے بہت ساری جگہ پہ آرٹیفیشل سے ہو گئے ہیں. ہم ایک جو ہماری ہے نا اسٹینڈرڈس آف لیونگ وہ ہماری سبسٹینشل ٹائپ کی ہو گئی ہے کہ ہم دکھاوا جو ہے نا اس کی طرف تھوڑا زیادہ ہمارا ٹلٹ ہو گیا ہے اس طرف, ٹھیک ہے, اور شکر گزاری کی طرف کم ہے. تو یہ ایک طرح کا ہمارا جو ہے نا سماجی رویہ, اس میں ایک بدلاؤ, ایک تبدیلی تو بہرحال آئی ہے. اس نے ہمارا ایک نیریٹو جو ہے نا اس کو چینج کیا ہے. امجد صاحب, آپ نے بالکل ٹھیک کہا ہے کہ ہمارا نیریٹو بہت چینج ہوا ہے, لیکن کیا ہم اس کو بہتر بنانے کے لیے آپ کے پاس کوئی تجاویز ہیں تو وہ بتائیں. ہاں جی, اس کو بہتر بنانے کا ایک تو طریقہ یہ ہے کہ اگر کوئی آپ انفارمیشن آبزرو کرتے ہیں تو اس کو پھر ڈسکس کریں. ایک ڈسکشن, جوائنٹ ڈسکشن ہونی چاہیے ہماری. مطلب میں نے کوئی ریسرچ دیکھی ہے تو اس ریسرچ پہ اپنی رائے قائم نہیں کریں, بلکہ اس کے لیے ہمیں اس کا ایک کاؤنٹر نیگیٹو بھی لے لینا چاہیے کہ جو میں آبزرو کر رہا ہوں انفارمیشن, کیا یہ ٹھیک ہے. اس کے لیے ویسے تو میں ریکمینڈ کرتا ہوں ہمیشہ کہ ہمیں کتاب پڑھنی چاہیے, کیونکہ جو سوشل میڈیا پہ انفارمیشن ہے اس میں اور کتاب کی معلومات میں یہ فرق ہے کہ کتاب ایک ڈاکومنٹ ہے جس کو انڈورس کیا گیا ہے اداروں نے, ٹھیک ہے, کسی نہ کسی حوالے سے. جو سوشل میڈیا ہے اس کو ہم بالکل دیسی زبان میں یہ بولتے ہیں کہ اس کا مائی باپ نہیں ہے کوئی بھی. اس لیے جو بھی انفارمیشن ہم وہاں سے آبزرو کرتے ہیں اس کو جو ہے اس کے اوپر ہمارا تھوڑا سا تھاٹ پروسیس ہونا چاہیے کہ جو میں لے رہا ہوں کہیں وہ ایسا تو نہیں ہے کہ میں مس گائیڈڈ ہو رہا ہوں کہیں سے. کیونکہ جب ہم کوئی ڈرامہ دیکھتے ہیں یا جب ہم کوئی کلپ دیکھتے ہیں, کوئی ٹک ٹاک پہ کوئی ایسی چیز دیکھتے ہیں, تو کبھی کبھی وہ ہمارے ذہنی رجحان کو چینج بھی کر دیتا ہے, ٹھیک ہے. تو اس کو درست کرنے کے لیے ہمیں یا تو پریویس کوئی ہسٹری لینی پڑے گی یا ڈسکس کرنا پڑے گا ان لوگوں سے جو ہم سے زیادہ تجربہ کار ہیں. اس کے ساتھ ہی میں ایک کتاب کا ذکر کرنا چاہتا ہوں. یہ کتاب مثالی باپ کے نام سے ہے. اس کو فیملیز فار پاکستان نے شائع کیا ہے, اور اس کتاب میں خاندانی زندگی کے بارے میں, خاندانی زندگی کو مضبوط بنانے کے بارے میں, خاندانی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے بہت سی ہدایات, بہت سے مشورے دیے گئے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ یہ کتاب آپ بھی اس کو اپنے زیر مطالعہ لائیں, اس کو ضرور پڑھیں تاکہ ہم اپنی خاندانی زندگی کو اور بہتر بنا سکیں اور اس کو ایک مثالی خاندانی زندگی بنا سکیں. اور اب وقت ہے کہ ہم ایک شارٹ بریک لیں. شارٹ بریک لینے کے بعد ہم دوبارہ آئیں گے اور اپنی گفتگو کو یہیں سے جاری کریں گے. میں اور میرا گھرانہ مل جل کر ہم ساتھ رہیں گے. میں اور میرا گھرانہ مل جل کر ہم ساتھ رہیں گے.
मसानी घराना हमारा यीशु के साथ चलेंगे। होगा मसानी घराना हमारा यीशु के साथ चलेंगे। मैं और मेरा घराना मिलजुल कर हम साथ रहेंगे। हम दूसरों की मुसरत की खातिर वफा से प्यारों का दामन भरेंगे। हम दूसरों की मुसरत की खातिर वफा से प्यारों का दामन भरेंगे। मैं और मेरा घराना मिलजुल कर हम साथ रहेंगे। मैं और मेरा घराना मिलजुल कर हम साथ रहेंगे। किताब मिसाली बाब का मुताला आपकी ख़ानदानी ज़िंदगी की मजबूती और तरक्की में अहम किरदार अदा करता है। इसे पढ़ने से आप भी अपनी ख़ानदानी ज़िंदगी को बेहतर बना सकते हैं। ज़रूर पढ़िए। ब्रेक के बाद हम आपको फिर से मिसाली घराना में खुशामदीद कहते हैं। हम बात कर रहे हैं सोशल मीडिया की, उसके इम्पैक्ट की और किस तरीके से जो है वो सोशल ज़िंदगी ने हमारी ख़ानदानी ज़िंदगी को मुतासिर किया। मैडम, एक नॉर्मल जो नैरेटिव जो है वो आजकल की जनरेशन में रन करता है वो ये है कि कहीं ना कहीं सोशल मीडिया ने हमें बनावटी बना दिया है। हम वो बनने की कोशिश करते हैं जो कि हम नहीं हैं। मैम, काइंडली मुझे ये बताइएगा कि आपको क्या लगता है कि कौन सी ऐसी तजावीज़ हैं जिन पर अमल करके हम अपनी इस नुक्ता नज़र को जो है वो बेहतर बना सकते हैं? हमारे घरों में हमारी बेटियां हमारे साथ अपनी मामा के साथ घरों के काम काज में मसरूफ़ होती हैं। उस दौरानिए में आपकी बच्चियां तो आपके साथ होती हैं, लेकिन आपने अपने बच्चों को देखना है, अपने बेटों को देखना है कि आया उनकी एक्टिविटीज़ जो हैं वो कौन कौन सी हैं। हम अपनी ज़िंदगी में असल रंग जो है वो नहीं भर रहे, ठीक है ना। तो हमें क्या करना है, अपने बच्चों का ध्यान रखने के साथ साथ उनकी एक्टिविटीज़ पे देख के, ताकि वो आपकी ज़िंदगी में आपका साथ हों, आपके साथ हों। मैडम, नहायत ही शुक्रगुजार हूँ मैं आपका कि आपने खूबसूरत बातें ख़ानदानी ज़िंदगी के बारे में और उनकी तरबियत के बारे में, बच्चों की तरबियत के बारे में आपने हमें बताई हैं। अब जैसा आपसे मैं पूछना चाहता हूँ कि खातून खाना तो बच्चों की तरबियत करती हैं, लेकिन आपने क्या देखा है, सोशल मीडिया का असर आपके बच्चों पर क्या हुआ है और आपने उनकी तरबियत में सोशल मीडिया का असर कैसे देखा है? देखिए, सोशल मीडिया पर एक सर्च के मुताबिक हम वही सर्च करते हैं जो हमारे जहनी ट्रेंड होते हैं। सो अगर आप घर में गुफ्तगू पॉजिटिव करते हैं, प्रोडक्टिव करते हैं, तो सोशल मीडिया पे भी ऑलमोस्ट हम वही चीज़ें सर्च करेंगे। लेकिन जहाँ तक हमारे बच्चों का ताल्लुक है तो हम तो ऐसे करते हैं कि ख़ास करके खाने के वक्त में जब बैठते हैं, सो उस वक्त हमारे सबके मोबाइल हमारे पास नहीं होते। हम ज़्यादा से ज़्यादा आपस में गुफ्तगू कर लेते हैं या टीवी देख लेते हैं। टीवी के ऊपर कोई कॉमेडी शो लग सकता है और वो भी धीमी सी आवाज़ में, जिसमें हम आपस में बातचीत कर लें। तो यही एक तरीका है जिसमें हम आपस में एक दूसरे से इंटरेक्शन करते हैं और हमारे जो मोबाइल है उनको हम फिर जो है ना खाना खाने के बाद, गुफ्तगू करने के बाद, आपस में शेयरिंग करने के बाद यूज़ करते हैं, कहीं ज़्यादा से ज़्यादा जो है ना अगर कोई यूज़ करना हो। बाकी हमारा इसलिए प्रोडक्टिव होता है कि बच्चों ने अपनी असाइनमेंट्स के हवाले से चीज़ें करनी होती हैं मोस्टली, और मैंने अपने क्लाइंट्स के हवाले से करनी होती हैं, चीज़ें देखनी है। सिंपल हम इसको ऐसे मैनेज करते हैं बच्चों के साथ। यानी सर, आपके कहने का मतलब ये है कि जाहिर सी बात है कि ये स्क्रीन का दौर है, तो स्क्रीन से तो हमारी जान छूट नहीं सकती। ज़्यादा से ज़्यादा ये हो सकता है कि एक टाइम में सिंगल स्क्रीन यूज़ कर लें ताकि हमारी कनेक्टिविटी भी रहे और ख़ानदानी तल्लुकात भी बेहतर हो सके। बड़े सादा अल्फाज में जो है वो आपने इस बात को हमारे लिए एक्सप्लेन किया है कि आपके ख्याल में ना सिर्फ ख़ानदानी ज़िंदगी के हवाले से मैं ये बात पूछ रही हूँ, बल्कि एक इनफरादी ज़िंदगी में भी किस तरीके से जो है वो सोशल मीडिया को मुस्बत और मुतवाज़न तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है।
اس پہ میں سمجھتا ہوں کہ سوشل میڈیا کو متوازن استعمال کرنے کے لیے جو بھی ہے اس کے ہم ریلیونٹ یوز کریں اس کا. جب ہم ارریلیونٹ یوز کریں گے اس کا تو ہم کسی اور طرف چلے جائیں گے. ریلیونٹ ہوتا کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ میرا جو پروفیشن ہے میں کوشش کروں گا اس پہ سرچ کرنے کی. اس میں اگر بچے کوئی ہے، بچوں کے اپنے پروفیشن ہے، جیسے ایک بچے کا بزنس ہے، بیٹی کا سائیکالوجی ہے، تو اس پہ پھر وہ اپنے ریلیونٹ چیزیں جو ہے نا بولے. اس پہ فرق پڑتا ہے کہ وہ اس کی اسکرین ٹائم جو ہے نا وہ کم ہو جاتا ہے یا اسپیسیفک ہو جاتا ہے. کائنڈلی میم آپ بھی اسی بات پر مزید اپنی رائے کا اظہار کریں. ہم اس طرح سے اس کو کر سکتے ہیں، اپنی زندگی میں اپنا زیادہ ٹائم بچوں کے ساتھ اس طرح سپینڈ کر سکتے ہیں کہ اگر تو آپ گھر میں ہیں تو ان کو کہیں کہ اپنے ہوم ورک کے علاوہ، اسائنمنٹس کے علاوہ آپ نے میرے ساتھ گھر میں یہ کام کروانا ہے، پاپا کے آفس میں جانا ہے، آپ نے وہاں جا کے ان کے کام کو دیکھنا ہے. اس طرح سے ان کا جو ہوگا دھیان وہ بھی تھوڑا سا بٹ جائے گا. اپنے کام کے علاوہ پھر وہ دوسرے کام کو بھی، مینس کہ اپنے بزنس کو بھی دیکھ سکتے ہیں، اور اس میں ایک تو ان کے پاپا کی ہیلپ ہوگی، دوسرے نمبر پہ ان کو بھی پتہ چلے گا کہ آیا یہ کام کیسے ہے، کس طرح ہے، میں نے اس کو آنے والے دور میں، آنے والے دنوں میں میں نے اس کو کیسے سنبھالنا ہے، اس کو بھی پتہ چلے گا. اور ہمارے اس میں ہمارا یہ بھی فائدہ ہوگا، اور دوسری طرف سے ہماری اس بات سے بھی تھوڑی سی ریلیکس ہمیں ہو جائے گا کہ آیا یہ کسی اور ایکٹیویٹیز میں باہر بچوں کے ساتھ، دوسرے بچوں کے ساتھ زیادہ ٹائم سپینڈ تو نہیں ہو رہا. میڈم بہت خوبصورت باتیں آپ نے کی ہیں، بہت شکریہ. میں شکر گزار ہوں اتنی اچھی باتیں کرنے کے لیے کہ یہی بچوں کی تربیت میں ایک اہم جزء ہوتا ہے. اور اسی سے پتہ چلتا ہے کہ ایک تو ہمارے بچے جو ہیں وہ پروڈکٹیو ایکٹیویٹیز میں حصہ لے رہے ہیں، اور جیسے آپ نے کہا ہے کہ ان کو پھر اتنا وقت نہیں ملتا کہ وہ کوئی اور ایسی فضول جو چیزیں ہیں وہ ان کو دیکھ سکیں. اپنے کام میں رہیں گے، مصروف رہیں گے تو اور زیادہ اچھے طریقے سے وہ سوشل میڈیا کا استعمال کر سکیں گے. بہت شکریہ آپ کا بھی کہ آپ ہمارے ساتھ رہے ہیں. اس پروگرام میں آپ نے ہمارا ساتھ دیا ہے، اور آج کی گفتگو میں خاص طور پر جو سوشل میڈیا کے موضوع پر تھی اس کو آپ نے سنا ہے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ یہ پروگرام بھی آپ کی خاندانی زندگی کو بہتر بنانے، اس کی مضبوطی کے لیے مفید ثابت ہوگا. اپنی رائے، اپنے کامنٹس ضرور ہمیں دیجیے تاکہ اس سے پتہ چل سکے کہ یہ پروگرام آپ کو کیسے لگتے ہیں اور اس کو ہم اور آپ کے لیے کس طرح سے بہتر بنا سکتے ہیں. پروگرام کا وقت چونکہ اب ختم ہو رہا ہے، ہم سب آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اگلے پروگرام میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی. خدا حافظ. ہم دوسروں کی مسرت کی خاطر وفا سے پیاروں کا دامن بھریں گے. ہم دوسروں کی مسرت کی خاطر وفا سے پیاروں کا دامن بھریں گے.